बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्याज बालम ऑफिशियल पर न्याज बालम हाजिर है प्रोग्राम लेके। बीबी जी बालम बोलेगा, कोई बोले ना बोले, अपन को उससे कोई पंचत नहीं है रे। अपन बोलेगा, बालम बोलेगा, कोई बोले ना बोले, बालम बोलेगा। अजीजा मन, एक जमाना होता था कि बुजुर्ग कहा करते थे कि आंखों देखा भी कभी कभी झूठ होता है। उस वक्त हमें समझ ही नहीं आती थी ये बात कि कैसे आंखों से जो हम देख रहे हैं वो कैसे झूठ हो सकता है। और इसी मखमसे में सारा सारा दिन गुजर जाता था। कई मौके ऐसे आते थे, कई वाकयात ऐसे गुजरे कि जिनमें बुजुर्गों ने झुटलाया कि देखो वो जो तुम कह रहे थे कि यूं था, वो ऐसे नहीं था, वो यूं था। और वो यानी वही अपनी बात उनकी कभी कभी आंखों देखा भी झूठ होता है। खैर, वक्त बड़ी तेजी से गुजर गया और आज हम वाकई उस दौर में बस रहे हैं, जी रहे हैं कि जिसमें वाकई आंखों देखा झूठ साबित होने लगा है। यानी अब जो फी जमाना जदीद टेक्नोलॉजी है, इसमें जो AI है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के जरिए से बहुत आसान हो गया है किसी भी झूठ को सच बना के पेश करना। और अब वो बात, वो बुजुर्गों की कहावत, वो उनका कहना सच साबित हो रहा है कि कभी कभी आंखों देखा भी झूठ होता है। लेकिन अब तो ये भी जो है वो एक तजब्जुब में आ गए हैं हम कि अक्सर ऐसा होगा। ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इसका मतलब ये है कि आपकी, हमारी शुरफा की पगड़ियां, जो IT के एक्सपर्ट्स हैं, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का इस्तेमाल करना जानते हैं, उस पर महारत रखते हैं, उनके लिए कुछ मुश्किल नहीं। जब जी चाहेगा, जिसकी चाहेंगे पगड़ी उछाल देंगे। आपको और हमको और शुरफा को अब इस बहुत सारे ऐसे वाकयात सामने आ चुके हैं, बहुत सी ऐसी वीडियोस सामने आ चुकी हैं कि जिनको जिन पे वो वीडियोस बनी या जिनकी वो वीडियोस लीक हुई, उन्होंने उससे इनकार किया। और इस मामले में लोगों ने FIA के जरिए से, साइबर क्राइम विंग के जरिए से वो उसको चैलेंज भी करते हैं, मुकदमात भी कायम हो रहे हैं। मिसाल के तौर पे सूबाई जो वजीर इत्तलात हैं पंजाब की, उस्मा बुखारी, उनकी एक वीडियो भी सामने आई थी गुज़िश्ता दिनों, जिसको उन्होंने झुटलाया और उसके हवाले से वो FIA में भी उन्होंने कंप्लेंट कर दी और उसकी कानूनी चाराजोई भी उन्होंने की। इसी तरह से बहुत सी शख्सियात हैं, नुमाया शख्सियात, सियासत से हों या शोबिस से या टिकटॉक, सोशल मीडिया से, बहुत सी वीडियोस जो है वो आ रही हैं। अब एक और भी मसले में हम पड़ गए हैं। एक तो वो कि आंखों देखा झूठ साबित हो सकता है, साबित हो रहा है। अब इन दिनों 2 वीडियोस का खासा चर्चा है। उन पे जो है वो अब उनकी तहकीक हो चुकी, जियो फेंसिंग उसकी हो चुकी, और साबित हो गया है कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का शाहकार हैं और अदाकार जिनको उस गैर अखलाकी हरकत में मुलविस सीन्स उनके जो है वो बना के पेश किए गए सोशल मीडिया पे, वो झूठ थे और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उसमें सहारा लिया गया। एक तो दानिश तैमूर हैं, कराची से एक्टर हैं, हीरो हैं, फिल्मों में भी काम किया है और TV के भी वो मकबूल हीरो हैं। और बल्कि जोड़ी वो बड़ी मकबूल है। हिबा बुखारी भी इस वक्त जो है वो TV की एक बहुत ही मकबूल और मारूफ अदाकारा है। तो जानिसार इनका एक ड्रामा है, उसके हवाले से एक सीन उनका, उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए से उसको गुमराह कुन किया गया। उसमें जो है वो गैर अखलाकी सीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए उसे बना दिया गया, जिसे उर्फ आम में कहा जाता है कि वो उनको बोसो किनार में मसरूफ जो है वो दिखाया गया है। इसी तरह से बिलाल अब्बास खान और दुर्फिशा सलीम, इनके एक ड्रामे की भी शूटिंग जो है वो हम TV पर कोई इनका ड्रामा है, जिससे वो सीन लेकर और उसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए से ये दिखाया गया कि वो बोसो किनार में मसरूफ हैं। ये दोनों चीज़ें जो है वो जियो फेंसिंग ने
غلط جو ہے وہ ثابت کر دی ہیں اور بتا دیا ہے کہ اس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کیا گیا. تو کہاں جائیں گے اب آپ کی ہماری شرفا کی عزتیں ان آئی ٹی ایکسپرٹس کے ہاتھوں میں چلی گئی ہیں. اب جیسے جیسے زمانہ ترقی کر رہا ہے بہت سی چیزیں جو ماضی میں اخلاقی طور پہ بھی یعنی کہیں تو ایسا بھی ہوا کہ لوگوں نے سچ کو بھی چھپا دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی بات کی جاتی ہے. ایک واقعہ جو ہے وہ روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام جید صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں موجود تھے. آپ نے پوچھا کہ اگر آپ کوئی ایک خاتون کو اور ایک مرد کو غیر محرم ہوں وہ ان کو کہ اگر ان کو اس طرح کی جو ہے وہ غیر اخلاقی صورتحال میں آپ پائیں تو آپ کیا کریں گے. تو حضرت عمر سے منسوب اس واقعے میں کہ انہوں نے فرمایا کہ جی میں تلوار سے ان کی گردنیں اڑا دوں گا. اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے جب نبی کریم نے استفسار کیا کہ علی آپ کیا کریں گے تو مولا نے فرمایا کہ میں ان پر پردہ ڈال دوں گا, چادر ڈال دوں گا. تو اس طرح کی جو روایتیں تھیں کہ اگر کہیں کوئی سچ بھی لوگوں کو معلوم ہوتا تھا تو کسی کی عزت کو پامال نہیں کرتے تھے, کسی کی پگڑی نہیں اچھالی جاتی تھی, کسی کا گھونگھٹ جو اس کو تار تار نہیں کر دیا جاتا تھا. مگر آج ہم ایک بلیک میلنگ کے دور میں آ گئے ہیں کہ یہاں چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے ان پر لوگوں کو بلیک میل کیا جاتا. آج ہزاروں واقعات رپورٹ ہوتے ہیں اخبارات میں کہ کسی نازک موقع پہ کسی خاتون کی یا کسی کی ان کی ویڈیو یا تصاویر بنا لی جاتی ہیں اور پھر اس کے ذریعے سے ان کو بلیک میل کر کے لاکھوں کروڑوں روپے جو ہے ان سے ہتھیائے جاتے ہیں. اور خواتین کا تو بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر جو ہے استحصال کیا جاتا ہے کہ وہ اس بلیک میلنگ کے چکر میں ان کی عزت بھی اور ان کا مال و دولت بھی سب کچھ جو ہے وہ بلیک میلرز جو ہیں وہ ہتھیار لیتے ہیں. تو جناب میں بات وہی کرتا جا رہا تھا کہ آنکھوں دیکھا بھی جو ہے وہ جھوٹ ہو سکتا ہے اور یہاں جو ہے یہ سچ ہو گئی ہے یہ کہاوت کہ آنکھوں دیکھا جھوٹ ہوگا. تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے زمانے میں بہت بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے اور اپنے حرکات و سکنات جو ہیں آپ کی موومنٹ جو ہے آپ کے جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو اس طرح سے رکھیے کہ اب ویسے بھی ہمارا دین تو جو ہے وہ پاکیزگی کردار پہ بہت زیادہ زور دیتا ہے. تو اپنے کردار ہم اگر پاکیزہ رکھیں اور میں پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ یہ ناچ گانا یہ فلمیں ڈرامے اداکاریاں یہ نہ جانے کہاں سے مسلمانوں نے ایڈاپٹ کر لیے. مسلمانوں کا یہ کلچر ہی نہیں ہے. اسلام تو اس بات کی اجازت ہی نہیں دیتا کسی غیر محرم عورت کے بال جو ہے ان کو بھی کہا گیا کہ آپ کسی غیر محرم کو نہ دکھائیں. یہاں تک کہ اپنے رشتہ داروں میں جو غیر محرم ہیں ان سے پردے کا حکم ہے. مگر میں جیسے پہلے بھی کئی مرتبہ اپنی ویڈیوز میں کہہ چکا ہوں کہ جدت کے نام پہ ترقی کے نام پہ ہم کو گمراہ کر دیا گیا ہے. ہمیں جہالت ضلالت اور بے حیائی کے دلدل میں دھکا دے دیا گیا ہے اور وہاں سے نکلنا اب جیسے جیسے وقت آگے جا رہا ہے بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے. اسی لیے جو ہے وہ ہمارا اسلام میں ایک فرقہ جو ہے ایک مسلک جو ہے وہ بڑی شدت سے اب دعائیں کر رہے ہیں اہل تشیع کے 12ویں امام محمد مہدی آخر الزمان جو ہیں ان کا اللہ پاک جلد ظہور فرمائے تاکہ یہ کفر کی جو بے لگام گھوڑا ہے کفر کا اس کو لگام دی جا سکے اور ایک آخری مارکہ ہو اور اسلام کی فتح پر اس دنیا کی بساط مالک کائنات لپیٹ دے. بی بی جی بالم بولے گا, کوئی بولے نہ بولے بالم بولے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.